अस्सलाम वालेकुम। केपीके का सैलाब जो है वो बहुत खतरनाक था, जिसने कई खानदानों को उजाड़ कर रख दिया, जिसने कई कई गांव का सपा हस्ती मिटा चुके हैं। वो बुनेर में तकरीबन एक 300 अपराध का खदशा है कि वहां पर जान बहक हो चुके हैं, लेकिन अभी तक मुकम्मल डेटा रिसीव नहीं हुआ, जिसकी वजह से अभी तक मुकम्मल कंफर्मेशन नहीं हुए। लोगों को पता नहीं है क्योंकि कुछ लोग जो है वो लापता हैं। अभी जो डेटा इकट्ठा हुआ है, जो हमें इंफॉर्मेशन मिले, वो है 28 बच्चे उसमें शहीद हो चुके हैं और 74 खवातीन जो है वो इंतकाल कर चुके हैं। गवर्नमेंट की तमाम इदारे जो है वो इस पर काम कर रही है और भरपूर तरीके से जो है वो एक काम को सर अंजाम दे रहे हैं। इसी सरगर्मी में वो बिजी हैं कि किस तरीके से हम लोगों को तमाम फैसिलिटीज वापस से प्रोवाइड किया जाए। खैबर पुख्तनख्वा की गवर्नमेंट भी चाह रही है कि कहीं ना कहीं से जो है हम इन लोगों की मदद करें और उन लोगों को कहीं ना कहीं से इनकी तमाम फैसिलिटेशन दोबारा दिया जाए। यानी गवर्नमेंट का भरपूर जो है वो उनका काम चल रहा है इस पर कि हम किसी न किसी तरीके से हम जो है लोगों को तमाम फैसिलिटेशन दोबारा प्रोवाइड किया जाए। अभी गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा ऐलान किया है, ये बहुत बड़ा ऐलान हो सकता है। गवर्नमेंट ने कहा है कि 100% मैं लोगों को दोबारा तमाम चीज़ें प्रोवाइड करूंगा। यानी एक बहुत बड़ा ऐलान है। इससे पहले जितनी हम अगर माली में बात करते हैं, जो कुदरती आफत आ चुके, जो लोगों ने भी चंदा इकट्ठा किया, जो लोगों ने भी पैसे लिए, जो कुछ भी लोगों ने इकट्ठा पैसे लिए बाहर मुल्कों से फंडिंग के हवाले से, जो कुछ भी लोगों ने पैसे इकट्ठे किए थे, वो तमाम जो से है वो तमाम ब्यूरोक्रेसी का चुके हैं। मौजूद गवर्नमेंट जो थी वो लोग का चुके हैं, जो गवर्नमेंट बड़े बड़े लोग बैठे उनने तमाम अपने पर खर्च किए थे। लेकिन अभी तक जो से अगर गवर्नमेंट केपीके का गवर्नमेंट जो है वो ये कह रहे हैं कि हम 100% जो से लोगों को पैसे देंगे, लोगों को तमाम फैसिलिटेशन दोबारा से प्रोवाइड करेंगे, यानी एक एक चीज लोगों को देंगे। तो ये गवर्नमेंट जो है केपीके का पहला गवर्नमेंट हो सकता है पाकिस्तान में जिसने ये काम किया। अभी तक हुआ तो नहीं, अगर हो सकता है, अगर दे दिया तो ये वर्ल्ड वाइड में ये रिकॉर्ड कायम हो जाएगी कि इसने जो है पहली पाकिस्तान में ये काम हुआ है कि जिसने जो है सैलाब की आफत की वजह से जो है लोगों के तमाम फैसिलिटेशन दोबारा प्रोवाइड किए। यानी अगर हो गया तो ये एक नाम रह जाएगा, एक नाम बन जाएगा केपीके हुकूमत का कि उसने जो है पहले दफा ये काम किया है। अलामीन गंडाफुर साहब ने एक ट्वीट भी किया, उसने कहा है कि 20 लाख रुपए मैं हर घर वालों को दूंगा जिनका लोग इंतकाल कर चुके हैं। यानी अगर एक घर के अपराध उनसे अगर 2-3-4 लोग अपराध कर चुके हैं तो मैं हर एक पी बनने पर उनसे 20 लाख रुपए दूंगा। उनके लवाहे पील को मतलब उनके जो फैमिली होंगी ना, उनको मैं जो है 20 लाख दूंगा। उनके कहने के मुताबिक उन्हें ट्वीट किया कि 20 लाख रुपए जो लोग जान बहक हो चुके हैं उनको 20 लाख रुपए मिलेगा, उनके कहने के मुताबिक। तभी गवर्नमेंट ने जो है ये तमाम फैसले कर लिए और हो सकता है कि ये काम हो भी जाए। अगर ये काम होता है तो ये एक वर्ल्ड वाइड में एक नाम बच जाएगा इनका, केपीके गवर्नमेंट का। तो हो सकता है अल्लाह करे कि हो जाए और गवर्नमेंट के तमाम इदारे लगे हुए कि वो लोगों को तमाम फैसिलिटेशन वगैरह दोबारा दे रहे, लोगों के लिए टेंट लगा रहे, लोगों के लिए खाने को मुहैया कर रहे। यानी बड़े मिकदार से लोग जाके वहाँ जो उनसे तमाम फैसिलिटेशन लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं। नाज़रीन, इस पे एक स्टेटमेंट आया है आसिम मुनीर साहब का। आसिम मुनीर ने उसे एक ट्वीट किया है, एक स्टेटमेंट जारी किया। मैं आपको पढ़ के सुना रहा है तो आप सुन लो उसको, आप हैरान रह जाओगे कि क्या ट्वीट किया उसने। उसने बताया इमरान खान के लिए उसने ट्वीट किया कि इमरान खान के जिक्र पर आर्मी चीफ ने पीटीआई की अहम शख्सियत को कहा, बेटा अगर इस देश, यानी यहाँ पर देश क्यों है, देश ने ऐसे अल्फाज यूज किए हैं कि वो यहाँ बताने की नहीं है। इन्होंने ऐसे अल्फाज यूज किए कि अगर बात है तो ये दरवाजा है, तुम जा सकते हो। यानी उसने ये बोला है कि तुम जा सकते हो, मुझे 10 साल तक वो बाहर निकल कर दिखाए। ये जो उनसे सहाफी शाहिद असलम ने ये ट्वीट किया, उसने ये बताया कि 10 साल तक बाहर निकल कर दिखाए। अगर ये आर्मी चीफ मुदासिब मुनीर मौजूद है इस पोर्ची पर और ये 10 साल तक बाहर निकल कर दिखाए तो फिर जो उनसे इस ओहदे से वो फायज हो जाएंगे। उसने कहा है कि 10 साल तक ये मुझसे बाहर नहीं निकल सकते। तो इस बात के दो ऑप्शन बनते हैं कि अगर ये कह रहे कि 10 साल तक बाहर नहीं निकल सकता है तो मजीद इसके जो से 10 आने वाली साल 10 साल जो से ये मजीद इस कुर्सी पर मजीद बैठ सकता है, जिसकी वजह से ये बार बार ये ट्वीट कर रहे हैं कि 10 साल तक ये मुझसे बाहर निकल कर दिखाए। यानी इसका इरादा ये है कि 10 साल तक मजीद मेरी गवर्नमेंट रहेगी और मैं इस कुर्सी पर बाइज रहूंगा। इनके कहने का मकसद यही है। और उसने एक ट्वीट किया, एक बेहुदा ट्वीट किया आर्मी चीफ साहब ने, फील्ड मार्शल ने। उसने कहा है कि मैं इससे माफी मंगवाऊंगा, ये माफी मांगेगा। यानी इसको इब्लीस का, इससे उनसे इमरान खान को कहा है कि माफी मांगनी चाहिए। और इमरान खान को इब्लीस भी कहा है कि जब अल्लाह ताला ने तमाम फरिश्तों से कहा कि आदम के सामने सजदा करो तो उस टाइम जो से तमाम फरिश्तों ने सजदा किया और इब्लीस ने जो है उसके सजदे से इनकार कर दिया। तो इसलिए अल्लाह ताला ने उसे कहा कि जा तू इब्लीस हो गया, तू मरतूत हो गया, तू इब्लीस, तू शैतान बन गया।
تو اسی طریقے سے یہ کہہ رہے کہ عمران خان جو ہے وہ ابلیس ہو گیا، اور جو نواز شریف اور زرداری کیونکہ انہوں نے معافی مانگی ہے تو یہ جو ہے فرشتے بن گئے۔ اس کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ موجود جو اسٹیبلشمنٹ ہے یہ خود کو یہ سمجھ گئی کہ ہم خدا ہیں۔ آپ اگر یہ دے رہے ہو، یہ نامعقول قسم کا جو ہے آپ نے اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے، یہ آپ کو دوبارہ لینے چاہیے۔ اسٹیٹمنٹ جو ہے آپ دوبارہ لے لو، کیونکہ ایک نامعقول اسٹیٹمنٹ آپ نے جاری کیا کہ عمران خان جو ہے وہ ابلیس ہے کیونکہ اس نے معافی نہیں مانگی۔ وہ تو اللہ کا معاملہ تھا، اللہ نے جو ہے فرشتوں سے کہا تھا کہ آپ آدم کے سامنے سجدہ کرو، وہ اللہ نے کہا تھا۔ تو آپ کون ہوتے ہو کہ آپ جو سو اپنے ساتھ اللہ کو کمپیئر کر دے ہو؟ یعنی اس نے جو ہے نا معقول، اگر کوئی سمجھدار بندہ ہوتا ہے نا تو وہ اس بات سے بالکل ایگری نہیں کرتا۔ یہ ایک نامعقول قسم کا اس نے جو ہے ایک اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے، جس نے کہا کہ وہ ابلیس ہے۔ توبہ نعوذ باللہ۔ اسٹیبلشمنٹ خود کو موجود یہ سمجھتے ہیں کہ ہم خدا ہیں۔ اب اس بات کا مقصد یہی ہے نا کہ مطلب آپ یہی بات سمجھو کہ وہ جو ہے کہہ رہے کہ ہم خدا ہیں، اس کا مقصد یہ ہو۔ ناظرین، اس کے بعد ان سے ایک اور اسٹیٹمنٹ چلا ہوا ہے جنرل یحییٰ کا۔ اس نے ایک اسٹیٹمنٹ جاری کیا جو میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں، تو آپ سن لو۔ میں ایک سپاہی ہوں، سیاستدان نہیں۔ میں اس عہدے سے چمٹتا نہیں رہنا چاہتا۔ جس لمحے مجھے محسوس ہوا میں اپنے لوگوں سے کٹ گیا تو مجھے مستعفی ہونا چاہیے، اور مجھے مشرق پاکستان اپنے ہتھیلی کی طرح معلوم ہے۔ یعنی یہ کہہ رہے کہ ہتھیلی، اگر میرے ہتھیلی میں کوئی چیز پڑا ہوا ہے نا، یا میرے ہاتھ میں کوئی چیز پڑا ہے، تو مجھے اس طریقے سے پتہ ہے کہ مشرق پاکستان مجھے اسی طریقے سے پتہ ہے۔ جب اس نے یہ اسٹیٹمنٹ جاری کیا تھا، اس نے کیا تھا 1971 میں، یہ اسٹیٹمنٹ اس نے جاری کیا تھا، یعنی پاکستان دو ٹکڑے ہونے سے پہلے یہ اس نے اسٹیٹمنٹ جاری کیا تھا، اور کچھ مہینوں کے بعد اسے پاکستان دو ٹکڑے میں تقسیم ہو گیا تھا۔ تو یہ یحییٰ صاحب کا، جنرل یحییٰ کا جو تھا یہ اسٹیٹمنٹ تھا، یہ آج کل بڑا گردش بھی کر رہے سوشل میڈیا پہ، اور اس نے جو تھا یہ چالی کیا تھا کہ مطلب پاکستان کے کچھ دو حصوں ٹوٹنے سے پہلے اس نے یہ اسٹیٹمنٹ جاری کیا تھا، 1971 میں اس نے یہ بتایا تھا۔ اور دوسرے ناظرین، اس میں بات یہ ہے کہ عاصم منیر نے جو ہے 2023 میں ایک دعویٰ کیا تھا، اس میں اس معیشت کو اپنے ایک بڑے مقدار سے اوپر لے کر جاؤں گا، ان معیشت کو میں اوپر لے کر جاؤں گا، یہ انہوں نے ایک دعویٰ کیا تھا 2023 میں۔ یہ دعویٰ جو تھا یہ ان کا غلط تھا۔ اس نے دعویٰ یہ کیا تھا کہ مطلب کیونکہ دیکھیں معیشت سے ان کا کوئی کام نہیں، یہ کیونکہ ایک فوج ہے، ان کی جو ٹریننگ ہے وہ فوج والی ہے، ان کی جو تمام باتیں ہیں، تمام تر جو کام ہے وہ تمام فوج کے ہے، وہ ان کے نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ان کا جو دعوے وغیرہ ہے، جو مطلب کوئی ٹریننگ دی جاتی ہے وہ فوج کا ہے، ان کی تعلیم جو ہے وہ جو ہے فوج کی ہے، ان کی تمام تربیت جو ہے وہ فوج کی ہے، ان کی معیشت سے کوئی لین دین نہیں۔ ہم بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ انہوں نے غلط دعویٰ کیا ہے، لیکن انہوں نے ایک اور دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان آنے والے 10 سال میں پاکستان کی معیشت جو ہے کئی کنٹری کے مقابلے میں ہوگی۔ تو یہ ابھی لوگ یقین نہیں کرے، کیونکہ اس نے 2023 میں کیا تھا یہ دعویٰ، لیکن معیشت ابھی تک ڈاؤن ہے، ابھی تک اپ نہیں گئے، اور ابھی یہ دعویٰ پھر کر رہے کہ معیشت جو ہے آنے والے 10 سالوں میں جو ہے یعنی کئی کنٹری کے مقابلے میں ہوگا۔ تو یہ ان کی غلط سوچ ہے، کیونکہ یہ غلط نظریہ ہے، کیونکہ پاکستان میں غربت عروج پر ہے، مہنگائی عروج پر ہے، سرمایہ کاری جو ہے ختم ہو چکی ہے، اور شوگر کے اسکینڈل، اور اگر ہم چاول کے اسکینڈل کی بات کرتے ہیں تو وہ جو ہے وہ بھی لوگوں کے پاس جا چکے ہیں، ان لوگوں کے پاس جا چکے ہیں جو پہلے سے ڈکٹیٹر تھے، انہیں کے پاس وہ جا چکے ہیں۔ یعنی ان لوگوں کا کہنے کا مقصد یہ سیویلینز کا کام ہے، سیویلینز اس کے بارے میں اچھا سمجھتے ہیں، وہ جو سے ان کو یہ تربیت دی جاتی ہے، یہ ٹریننگ دی جاتی ہے کہ معیشت کو کیسے دوبارہ اتانا ہے، یہ ان کا کام ہے سیویلینز کا۔ یہ جو سے ایک آرمی فیلڈ مارشل کا کام نہیں ہے، نہ یہ جو سے اسٹیبلشمنٹ کا کام ہے، یہ ان کام سے جو سے باز کو آنا چاہیے، یہ ان کا کام ہے ہی نہیں۔ تو اس میں جو سے عمران خان جو سے یہ معافی کے حوالے سے اس نے عمران خان نے 2-3 اسٹیٹمنٹ جاری کیا، میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں، تو آپ سن لو، آپ حیران رہ جاؤ گے۔ عمران خان نے جو سے پچھلے 2 مہینے سے معافی کی جو سے وہ ریپلائی کر رہے فیلڈ مارشل کو، اس نے 6 اگست 2022 کو ایک پیغام دیا جس میں اس ڈاکو ڈفر الائنس کے آگے نہیں جھکوں گا اور عاصم لا کو کبھی تسلیم نہیں کروں گا، اگر مجھے پوری زندگی جیل میں رہنا پڑا تو میں تیار ہوں۔ یہ جو سے عمران خان کا سٹیٹمنٹ تھا، اس نے بتایا تھا کہ اگر مطلب میں ان کی لا کو کبھی نہیں مانوں گا، نہ ان کی میں بات مانوں گا، کیونکہ اگر یہ کہتے ہیں کہ مطلب پورے ملک میں جو ہے وہ عاصم لا چل گیا، عاصم لا کو میں تسلیم نہیں کروں گا۔ وہ معافی مانگنا چاہ رہے کون؟ فیلڈ مارشل چاہ رہے کہ میں عمران خان سے معافی منگواؤں، لیکن عمران خان سٹیٹمنٹ کیا کہہ رہے کہ میں ان ظفر الائنس کے سامنے کبھی نہیں جھکوں گا۔ پھر ایک سٹیٹمنٹ انہوں نے 22 اگست کو عمران خان نے جاری کیا تھا، جس میں عمران خان نے بتایا پیپلز پارٹی نون لیگ اور عاصم منیر کے لیے ویسا ہی گٹ پٹلی کا کردار ادا کر رہے ہیں جیسا قاف لیگ نے مشرف کے لیے کیا تھا۔ ان کا کردار سیاسی جماعت کا نہیں، اسٹیبلشمنٹ کے پولیٹیکل فرنٹ کا ہے۔
इसी आड़ में करप्शन और मार का सिलसिला भी जारी है। 77 साल लगाकर मुल्क पाकिस्तान में मुश्किल से कई चंद इदारे कड़े हुए थे। यहाँ बार बार मार्शल लॉ लगते रहे जिसने इस अमल को दुश्वार बनाया, मगर फिर भी इदारे मौजूद थे। लेकिन आसिम मुनीर के मार्शल लॉ ने सिर्फ अपने इक़्तिदार की तवालिद थी और इस इदारों को भी एक एक करके जमहूरियत का खात्मा कर दिया। कि किस जज ने इंसाफ की पैरवी की बजाय यजीज की वक्त की पैरवी। ये इमरान खान ने दूसरा स्टेटमेंट जारी किया था 12 अगस्त को, और फिर उन्होंने एक स्टेटमेंट और भी जारी किया। नहीं, लगातार ये 2 महीने से रिप्लाई कर रहे आसिम मुनीर साहब को, और फिर उन्होंने कहा था कि 24 जुलाई को उसने एक और स्टेटमेंट जारी किया था। पाकिस्तान में इस वक्त मार्शल लॉ नहीं बल्कि आसिम की लॉ नाफिज है। मुल्क में आसिम की कानून चल रहा है और ISI इसी तहफ़्फ़ुज़ दे रही है। जो चीज़ आसिम मुनीर चाहता है उसको वो ताकत बना ले दिए। यानी इन्होंने हमसे ये तमाम ट्वीट करके और इन्होंने ये बताया है कि इसमें जो से आसिम मुनीर की लॉ चल रही है, आसिम मुनीर का जो से लॉ चल रहा है पाकिस्तान में, और जो कुछ आसिम मुनीर कहते हैं वही तमाम सियासतदान भी मानते हैं। जो मौजूद सीटों पर है वो लोग भी इस बात को मानते हैं और तमाम तर लोग मानते हैं। तो अभी बात कहने का मकसद ये है, अगर ये इमरान खान को रीट्वीट करे कि आप 10 साल तक, यानी मैं पिछले भी शुरू में मैंने ये बात की थी और अभी मैं ये बात कर रहे हैं कि ये इमरान खान को अगर ये कह रहे हैं कि 10 साल तक आप मुझे निकल कर दिखाओ, तो इसका मेन मकसद यही है कि 10 साल तक मेरी गवर्नमेंट रहेगी, मैं इस कुर्सी पर रहूंगा, आप 10 साल तक बाहर नहीं निकल सकते हो। क्योंकि 10 साल के बाद अगर ये रिटायर होते तो फिर अगर कोई और जनरल आते, कोई और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आते हैं, तो फिर जो से हो सकता है कि वो इमरान खान को रिलीज करे, इमरान खान की रिहाई करे। तो 10 साल तक ये कह रहे हैं कि मैं गारंटी इस बात का रह सकता हूँ कि 10 साल तक ये नहीं निकल सकता है। अभी जो से मुल्क पर में इन एक्सटेंशन की बातें चल रही है, क्योंकि नवंबर जितना नज़दीक आ रहा है, लोगों के दिल में जो है धड़कनें तेज़ हो रही है। इनकी धड़कनें तेज़ हो रही है। कभी इन्होंने ये ट्वीट भी जारी किया है, अभी जो है मुख्तलिफ ट्वीट वगैरह कर रहे हैं। तो आगे देखते हैं कि आगे क्या होता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ मिलते हैं। आज के लिए ये काफ़ी था। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ।